तारण ग्रेड 16 के मुलाजम जिसने पिछले 5 साल टनयोर में अपने दादा अब्बू की अल्लाह पाक उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, लेकिन जो उनकी आला और अरफा करप्शन, बदयांती, रिश्वत, ब्राइबरी, खरीदो फरोख्त, जजों की खरीदो फरोख्त की जो कुर्बानियाँ थीं, जो सलाहियतें थीं, उसके रिवार्ड में जो ग्रेड 16 इसको शहबाज शरीफ ने अपने असम्बली सेक्रेटेरिएट में दिए रखा, और उसके बाद अब पिछले 3.5 साल से अपना जाती मुलाजिम और पपड़ बना के रखा। उस झूठे और काजिब शख्स ने यहाँ पर खड़े होके इसी जगह पे खड़े होके कहा कि पीटीआई के लोग जनाब 4 बैलेट पेपर गायब कर गए। नहीं जनाब, बैलेट पेपर आपने गायब किए, और अब वाज़ेह शिकस्त इनको नजर आ रही है। इंशाल्लाह सब्तैन खान साहब भारी अक्सरियत से आज का इलेक्शन जीतेंगे। उसके बाद अगला प्रोसेस जनाब दुनिया के सबसे अजीम शान, फकीदुल मिसाल, ताबनाक और बेमिसाल लोटा, दुनिया का सबसे फकीदुल मिसाल, जिसने अंदर वोट डालने के लिए भी उस पर रत्ती बराबर जुर्रत नहीं, रत्ती बराबर हिम्मत नहीं। अल्लाह पाक का फरमान है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस है कि जो नाहक होता है, जो बातिल पे होता है, जो खोटा होता है, वो हमेशा डरता है, वो डरपोक होता है, वो बुज़दिल होता है। उसकी बुज़दिली का आलम यह था कि उसमें हिम्मत नहीं थी कि वो आता और हाल में आके बैठता और बैठ के अकेले शान के साथ जाके अपना वोट पोल करता। 100-125 मेम्बरान लेकर आया, लेकिन ज़लीलो खार होके यहाँ से वो वोट डालने तक वहाँ पे लोटा की जो गाली लोगों की सुनने को मिली, वो उसके लिए मैं समझता हूँ बाइसे इबरत है। उसको चुल्लू भर पानी लेकर उसमें डूब मर जाना चाहिए जनाब दोस्त मजारी को, और उस दुनिया के सबसे अजीम शान, फकीदुल मिसाल, बेमिसाल, ताबनाक और लाजवाल लोटे को। तो जनाब उस लोटे के खिलाफ इंशाल्लाह अगला प्रोसेस होगा तहरीक अदम एतमाद का, और इंशाल्लाह उसके अंदर भी उस लोटे को हमेशा के लिए नून लीग के वाशरूम से निकाल के जाओ बाहर फेंक दिया जाएगा। आपके ऊपर बड़ा सीरियस इल्जाम जो लगाया गया वो ये है कि बैलेट पेपर जो है, उस बैलेट पेपर के ऊपर सीरियल नंबर लिखा हुआ है, तो इससे पता चलाया जा सकता है कि किसने वोट कास्ट किया। ये आपकी इत्तला के लिए अर्ज है कि हमें भी सारी जिंदगी इलेक्शन लड़ते और लड़ाते गुजर गई है। बैलेट पेपर आम जनरल इलेक्शन हो या कोई भी इलेक्शन हो, बैलेट पेपर इसी अंदाज से ही होता है। इस बैलेट आपने सवाल पूछ लिया ना, बहसना तो नहीं है हमने। या तो हो कि इससे जाली वोट पोल होने का कोई अंदेशा हो तो बात समझ में आती है। बाकी जो इलेक्शन कमीशन होता है, प्रिजाइडिंग अफसर होता है, उसके पास चीजें रिकॉर्ड होती हैं, वो किसी फ्री के पास जो मामला नहीं जाते। और इसके अलावा कितने वोट एक्सपेक्टेड हैं सब्तैन खान साहब ले सकते हैं? 186 गोल्डन फिगर है, क्या उससे क्रॉस कर जाएंगे? और अपोजिशन को आप समझते हैं कितने वोट मिल सकते हैं? देखो, अपोजिशन की किस्मत में रुसवाई, जग हसाई और सियासी बेहयाई वो तो मुसलसल आ रही है। पिछले जनाब पहले वो हुकूमत में थे, 4.5 महीने जो उन्होंने जिल्लत और रुसवाई हासिल की वो आपके सामने है। और इंशाल्लाह आज इलेक्शन हारेंगे, और इलेक्शन हारना जीतना तो चलो एक प्रोसेस होता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें कोई टेंशन नहीं है। लेकिन जो आज उन्होंने बदमाशी की, वो कहते हैं हर दिन ईद और हर रात शबरात नहीं होती। ये समझ रहे थे कि पिछले 4 महीने वाला दौर है, कुकड़ी माफिया के सरगना हमजा शहबाज की वजारत आला जो गैर कानूनी और गैर आईनी और गैर इखलाकी थी, शायद वो दौर है। नहीं जनाब, ये वो दौर नहीं है। ये पीटीआई के वजीर आला चौधरी परवेज इलाही की वजारत आला का दौर है। ये तुम्हारी गलतफहमी है कि तुम असम्बली के अंदर बदमाशी कर लोगे, ये तुम्हारी गलतफहमी है कि तुम असम्बली के बाहर भी बदमाशी कर लोगे। बदमाशी नहीं होगी, ना हम करेंगे ना हमारी आदत है। आज आपने देख लिया, हमने किसी पुलिस को नहीं बुलाया, हमने बाहर से किसी पुलिस फोर्स को नहीं बुलाया। इन्होंने 1 घंटा मुसलसल गुंडागर्दी, बदमाशी, हाथापाई तक की। इनके मेम्बरान को कुकड़ी माफिया का सरगना बैठ के अपने दफ्तर से, उस चैम्बर से बैठ के इंस्ट्रक्शन दे रहा था। लेकिन हमारे में से किसी मेंबर ने, और जो आपका सार्जेंट ऑफ लॉ, आपका पूरी फोर्स है, उनमें से किसी ने एक उंगली तक भी इनके मेंबर को नहीं लगाई। हालांकि इन्होंने गिरबान तक पकड़ने की कोशिश की, इन्होंने हाथों से पकड़ के, इन्होंने हर किस्म की गुंडागर्दी की। इनके ऊपर ये तमाम कानूनी चीजें जो है वो लागू होती थी। लेकिन चेयरमैन ऑफ पैनल का भी मैं जनाब खराज तहसीन पेश करूंगा वसीम बादोज़ई साहब को कि उन्होंने भी तहम्मुल का मुजाहरा किया। क्यों? ये इमरान खान साहब की पीटीआई की हुकूमत है,
یہ چیری بلاسم کرائم منسٹر کی اور ککڑی مافیا کے سرغنہ حمزہ شہباز کی حکومت نہیں ہے کہ ذرا سا اگر کوئی اپوزیشن میں سے اسمبلی کے اندر بھی بولے گا تو اس کے اوپر غنڈہ گردی، بدماشی اور مار پیٹ اور اس قسم کا کوئی سلسلہ کیا جائے گا۔ جی شعیب صاحب، یہ بتا دیں کہ جب پہلے الیکشن ہوئے وزیر اعلیٰ یا دیگر دونوں جانب سے رپورٹ ہوتا رہا کہ ارکان کو کالیں آتی رہیں خرید و فروخت کے لیے، کل سے کوئی ایسا سلسلہ تحریک انصاف کے ارکان کو، کیونکہ نون لیگ بھی بڑی پر امید گئی ہے، اور دوسرا آپ چیئرمین تحریک انصاف کے ایڈوائزر ہیں، میڈیا ایڈوائزر، کیا اب یہ پنجاب اسمبلی کو چلایا جائے گا یا اس کو ڈیزالو کیا جائے گا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہم نے آج اپنے تحمل اور اپنی برداشت سے بتا دیا کہ ہم ایسن طریقے سے ایک جمہوری پارلیمانی جمہوری جو ایک اچھا ایٹیچیوڈ اور بیہیویئر ہوتا ہے، ہم اس کے مطابق اسمبلی کو چلائیں گے جیسے ہم نے پہلے چلایا۔ 3.5 سال انہوں نے 3 سے 4 دفعہ اسمبلی کے اندر بدماشی کی تھی حمزہ شہباز کی انسٹرکشن کے اوپر۔ آپ کے جناب انفراسٹرکچر کو توڑا گیا، انسٹالیشنز کو توڑا گیا، وہاں پہ جتنا وہ فرنیچر تھا اس کو توڑا گیا، الیکٹرانک کا جو سسٹم تھا اس کو توڑا گیا، پہلے 4 مہینوں میں 2 دفعہ اور اس کے بعد بھی 2 دفعہ، لیکن کسی قسم کا کوئی غنڈہ گردی بدماشی آپ کو سرکار کی طرف سے یا اسمبلی کی انتظامیہ کی طرف سے آپ کو نظر نہیں آئی ہوگی کہ کسی نے پارلیمنٹیرین کے اوپر ہاتھ اٹھایا یا مارا یا پیٹا یا ان کو بلڈوز کیا۔ یہ انہی کی قسمت پہ ذلت اور رسوائی آتی ہے، کیونکہ یہ بیسیکلی ایک عامر کی گود میں پلے ہوئے ہیں، یہ بیسیکلی عامر کی گود میں جمع ہوئے ہیں، بیسیکلی آل شریف اور ان کی ساری لیڈرشپ وہ عامر ہے، وہ بدماشی کی سیاست کرتے ہیں۔ ہم نے نہیں کی، ہم نے جناب انشاءاللہ پنجاب اسمبلی چلے گی، اور باقی جو مرکزی سطح پہ جو بھی پالیسی بنے گی، اگر مرکزی سطح پہ ہماری پارٹی کی لیڈرشپ پالیسی بناتی ہے کہ ٹھیک ہے جی اب اسمبلیاں ساری ڈیزالو ہوں تو ساری ڈیزالو ہو جائیں گی اور نیا الیکشن ہوگا۔ اگر پالیسی بنتی ہے کہ صرف قومی اسمبلی ڈیزالو ہو تو پھر قومی اسمبلی ڈیزالو ہو جائے گی۔ جی جناب، آخری سوال آپ نے پوچھ لیا، آپ نے پوچھ لیا۔ صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ عدالتی وزیر اعلیٰ ہیں، یہ کون سی ٹرم ہے سر؟ جمہوریت میں امپورٹڈ تو دیکھے ہیں، خاموش بھی، بکنے والے بھی وزیر اعلیٰ دیکھے، مگر یہ عدالتی وزیر اعلیٰ۔ آخری سوال ہے، بیگم صفدر اعوان کی ذہنی حالت خراب ہو چکی ہے، انہیں مجنو نظر آتا ہے اور لیلا نظر آتی ہے، نہیں مجنو نظر آتی ہے اور لیلا نظر آتا ہے والا ماحول بن چکا ہے اس کا، اور میں حیران ہوں، وہ کہتے ہیں عدالتی وزیر اعلیٰ، اور بھائی تم اس وقت جناب عدالتی لیڈر ہو، تم ایک مجرمہ ہو، تم ٹیسٹیفائڈ، ریکٹیفائڈ، ویریفائڈ، پیوریفائڈ، سمپلیفائڈ اور بالکل طے شدہ ثابت شدہ سپریم کورٹ کی مجرمہ ہو، اور پھر اسی سپریم کورٹ نے تمہیں ضمانت دے کے باہر بھیجا۔ کچھ شرم کرو، اس سپریم کورٹ کی تھوڑی سی حیا کر لو جس نے تمہیں مجرمہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ ضمانت پہ رکھا ہوا ہے، اور تم جناب دندناتی پھر رہی ہو۔ تو بات کرنے سے پہلے 100